बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। आपसे रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका शुक्रिया। ख़बरें हैं बुनियादी तौर पर दो कि खावर मानिका का मुस्तकबिल क्या वो रिहा हो चुके हैं और नामवर एंकर काशिफ अब्बासी कहाँ गायब हैं। लेकिन उससे पहले ख़बर यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो एक इंट्रा कोर्ट अपील थी उसने साइफ़र केस के जो जेल में होने वाले ट्रायल है उस हवाले से हुक्म इम्तना यानी स्टे ऑर्डर जारी कर दिया है और 16 नवंबर तक अब इस केस की समाअत जो है वो रावलपिंडी के अडयाला जेल में नहीं होगी। अब उसके बाद ये देखा जाएगा, क्योंकि काबीना ने पहले ही मंजूरी दे दी है। ये एक लंबी कहानी है, लेकिन फ़िलहाल इतनी ही ख़बर पर इक्तफ़ा कीजिए कि आपने सुन भी लिया होगा कि साइफ़र केस पर जो जेल ट्रायल है उस पर हुक्म इम्तना जारी कर दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच जस्टिस हसन गुल मियाँ औरंगज़ेब और जस्टिस गुल हसन मियाँ औरंगज़ेब और जस्टिस समन रफ़त इम्तियाज़, इन्होंने ये ऑर्डर दिया है। लेकिन हमारी असल ख़बर ये है कि खावर मानिका का मुस्तकबिल क्या है, वो कहाँ पर हैं, क्या वो रिहा हो चुके हैं। और गुज़श्ता रोज़ ही एक करप्शन के केस में उन पर एक करप्शन का केस था, यानी उन्होंने कब्रिस्तान की अराज़ी पर अपनी कोई मार्केट्स प्लाजे या फ्लैट्स वगैरह बनाए थे और उस हवाले से उनको गिरफ़्तार किया गया था। तकरीबन 1-1.5 महीना हो गया वो पुलिस की हिरासत में थे, बल्कि जेल में थे। अब कहा यह जा रहा है कि जनाब उनका सॉफ्टवेयर ही नहीं बल्कि हार्डवेयर भी अपडेट हो चुका है और किसी भी वक्त खावर मानिका, आप जानते होंगे वो कौन है। खावर मानिका बुशरा बीबी यानी इमरान खान की मौजूदा अहलिया के साबिक शोहर, और कहा यह जा रहा है कि जिन लोगों ने उनसे तहकीकात की है उन्होंने बहुत से इंकशाफात किए हैं और वो ऐसे इंकशाफात हैं कि अगर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की या किसी को इंटरव्यू दिया, जिस तरह की आजकल रवायत है, तो लोगों के 14 तबक रोशन हो जाएंगे। इसका लुबे-लुबाब जो हमें बताया गया वो ये है कि उन्होंने कहा कि जनाब मेरा नाम खामखा इस्तेमाल किया गया है, मेरे बेटों का नाम इस्तेमाल किया गया है, जो कुछ किया गया है पंजाब में या मरकज़ में वो उनकी साबका अहलिया और फ़रद शहज़ादी उर्फ़ फ़रा गोगी, इनके गठजोड़, उस्मान बुज़दार की मर्ज़ी, और एक और साहब हैं उनको टीके कहते हैं, ताहिर खुर्शीद, जो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे उस्मान बुज़दार के, ये लोग उसमें इन्वॉल्व हैं। अब देखते हैं ये प्रेस कॉन्फ्रेंस आज होती है, कल होती है, इंटरव्यू की सूरत में ये ख़बर सामने आती है। उनकी रिहाई वैसे तो हो जानी चाहिए क्योंकि उनकी ज़मानत तो हो गई है, किसी और केस में उनको गिरफ़्तार किया नहीं गया। तो ये खावर मानिका वाला जो मामला है, ये जैसे कहते हैं ना कि लास्ट नेल इन द कॉफिन, ताबूत में आखिरी कील, या वो एक और भी कहते हैं लास्ट स्ट्रॉ ऑन द कैमल्स बैक, यानी ऊँट के उसके ऊपर एक आखिरी बोझ डालें तो वो बैठ जाता है। तो ये सूरत हाल होगी इमरान खान और बुशरा बीबी के लिए, और राह हमवार की जा रही है। ज़रा ये बताते हैं कि बुशरा बीबी पर भी काम हो रहा है और ऐन मुमकिन है, यह हतमी बात नहीं है कि बुशरा बीबी भी उन मामलात से अपने आप को अलग करें जिनके उनके ऊपर इल्ज़ामात लग रहे हैं, और तमाम बातों का ज़िम्मेदार इमरान खान को करार दें कि बहरहाल मैं उनकी अहलिया थी और हूँ, लेकिन वज़ीर आज़म तो वो ख़ुद थे, फ़ैसले वो ख़ुद करते थे। अब आते हैं जनाब काशिफ अब्बासी। काशिफ अब्बासी आप जानते हैं ARY चैनल पर अपना एक प्रोग्राम करते हैं, बड़े तवील अरसे से प्रोग्राम करते हैं ऑफ द रिकॉर्ड के नाम से,
اور بڑے کریڈیبل اینکر ہیں. یعنی کاشف عباسی پاکستان کے ان چند اینکر حضرات میں سے ہیں جنہوں نے اپنی ساکھ بنائی ہے، ساکھ خراب نہیں کی. ان پر ان کے مخالفین کوئی بھی الزام لگا سکتے ہیں، لیکن کاشف عباسی ایک منجھے ہوئے اینکر ہیں، بیلنسڈ قسم کا پروگرام کرتے ہیں. ہاں، جب ان کو ہدایات دی جاتی تھیں ایئر وائی چینل کو، آپ کو پتہ ہے جنرل فیاض حمید کی جانب سے، تو پھر وہ لاپ سائیڈڈ یا ون سائیڈڈ پروگرام کرتے تھے. وہ ان کی مجبوری ہوئی ہوگی. لیکن کاشف عباسی تقریباً 14 دن سے سکرین سے آف ہیں. پہلے یہ بتایا گیا کہ کاشف عباسی جو ہیں وہ چھٹی پر ہیں، 1 ہفتے کی چھٹی پر ہیں. پھر کاشف عباسی نے خود اپنے دوست احباب کو بتایا کہ نہیں، 1 ہفتے نہیں، میں 2 ہفتے کی چھٹی پر ہوں. اور اس دوران کچھ ذرائع سے یہ معلوم ہوا ہے کہ وہ لندن بھی گئے ہیں. کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے یا ماننا ہے کہ وہ کینیڈا بھی گئے ہیں، اور بتایا جاتا ہے کہ وہ اب بھی پاکستان میں نہیں ہیں. اور انہوں نے یہ جو پیر کا دن تھا، یعنی منڈے کو انہوں نے اپنا پروگرام کرنا تھا آف دی ریکارڈ، لیکن انہوں نے یہ پروگرام نہیں کیا. یعنی انہوں نے دوبارہ ایئر وائی کو آ کے جوائن نہیں کیا. اگر وہ چھٹی پر تھے، 2 ہفتے کی چھٹی پر تھے، تو واپس آ جانا چاہیے تھا. اب اسلام آباد میں جن دوستوں سے میری بات ہوئی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ کاشف عباسی پر کوئی دباؤ تھا، مخصوص قسم کا دباؤ تھا، اور وہ دباؤ لینے کے لیے تیار نہیں تھے. انہوں نے بہتر یہ سمجھا کہ وہ آف ایئر ہو جائیں. یعنی ان پر ظاہر ہے یا تو ان کے چینل کا دباؤ ہوگا یا کسی اور جانب سے دباؤ ہوگا. پاکستان میں یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ پاکستان کے جتنے ٹیلی ویژن چینلز ہیں وہ ان پر ہمیشہ کسی نہ کسی جانب سے دباؤ رہتا ہے. کبھی حکومت کی جانب سے دباؤ رہتا ہے، کبھی اپوزیشن کی جانب سے دباؤ رہتا ہے، کبھی مخصوص لوگوں کی جانب سے یا مخصوص اداروں کی جانب سے دباؤ رہتا ہے. آج بھی وہ سلسلہ اسی طرح جاری ہے. لیکن کاشف عباسی جو ہیں وہ کچھ لوگ یہ کہتے سنے پائے گئے ہیں کہ جی کاشف عباسی کو شاید غائب کر دیا گیا ہے. ایسی بات نہیں ہے. کاشف عباسی خود اپنی مرضی سے گئے ہیں جہاں بھی گئے ہیں. اور کچھ ہمارے دوست جو ہیں وہ عجیب قسم کی باتیں کرتے ہیں کہ جناب ملک ریاض، بحریہ ٹاؤن والے، جن کو آج کل لوگ ان کا نام بھی نہیں لیتے، پراپرٹی ٹائکون کہتے ہیں، ملک ریاض دبئی سے کوئی چینل لانچ کر رہے ہیں، اور جس کی سربراہی جو ہے وہ شاید کامران خان کے حصے میں آ جائے. اور اس میں ترکی کے چینل ہے TRT، ٹرکش ٹیلی ویژن، اس کے ساتھ وہ کولیبریشن کر رہے ہیں، ایک عالمی قسم کا چینل بنا رہے ہیں، دبئی میں بیسڈ ہوگا، اور وہیں سے وہ اپنے چینل کو لانچ کریں گے. اور عین ممکن ہے، یہ میں آپ کو خبر نہیں دے رہا، جو مجھے اطلاعات ملی ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ عین ممکن ہے کہ کاشف عباسی بھی اسی چینل کو جوائن کر لیں اور اسی سلسلے میں وہ ملک سے باہر ہیں. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.